ऐसा घोड़ा जो उड़ने की सलाहियत रखता है, सुनहरे परों और चांदी जैसे रंगत वाले तारीख के बेमिसाल घोड़े जो कभी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की लश्कर की शान हुआ करते थे। लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इन घोड़ों के पर क्यों कटवा दिए, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। ज़माने कदीम में घोड़े एक बेशकीमत जानवर थे जो न सिर्फ सवारी बल्कि जंगी कुव्वत की तौर पर भी इस्तेमाल होते थे। लोग घोड़े की खरीदो फरोख्त के साथ मखसूस कागजात भी रखा करते थे जिनमें इनके मालिक, मौजूदा मालिक, माँ बाप, तारीख़ पैदाइश और घोड़े का मुकम्मल शजरा नसब भी हुआ करता था। ये एक मुकम्मल दस्तावेज़ होती थी जो इन घोड़ों के आला नस्ल होने का सबूत हुआ करते थे। घोड़ों की तरबियत और इनकी नस्ल से मुताल्लिक़ मालूमात कदीम ज़माने में एक फ़न और काबिलियत मानी जाती थी। रिवायतों के मुताबिक मलका सबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत मुतासिर थीं। लिहाजा एक दफ़ा मलका सबा की ये ख्वाहिश हुई कि वो भी इस तख्त पर बैठकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ सैर व सफ़र को निकलें। लिहाजा इसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ए अल्लाह के नबी, आप हर रोज़ तख्त पर बैठकर फ़िज़ाओं का सफ़र करते हैं और तमाम दुनिया के गिर्द चक्कर लगाते हैं। एक दफ़ा मुझे भी अपने साथ ले चलें ताकि मैं भी इस तख्त पर सैर कर सकूं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलका सबा की ख्वाहिश पूरी करे। लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और इन सब को लेकर एक जजीरे में उतार दिया। रिवायतों में आता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त जिस जजीरे पर उतरा वो 7 समंदरों के बीच की जगह थी, यानी एक जजीरा था। मलका सबा यहाँ के सब्ज़े और नहरें देखकर बहुत खुश हुई। यहाँ इसने अजीब व गरीब किस्म के घोड़े देखे जिनके बाजुओं पर पर निकले हुए थे। उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और इनके लश्कर को दिखाया तो वो घोड़े घबरा कर परिंदों की तरह परवाज़ कर गए और नज़रों से ओझल हो गए। घोड़े हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद आए और मलका सबा ने भी इन घोड़ों को बहुत पसंद किया। लेकिन अब वो इनकी दस्तरस से निकल चुके थे। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वापस अपने महल आए तो उन्होंने जिनों को हुक्म दिया कि वो इन घोड़ों को जहाँ कहीं भी हों वहाँ से पकड़ लाएं। इन जिनों ने कहा, हम खुश्की के जिन दरियाओं और समंदरों पर इख्तियार नहीं रखते। वो घोड़े समंदरों में रूपोश हो चुके हैं। अब अगर इनको वहाँ से कोई ला सकता है तो वो एक समंदरी जिन है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, जिसका समंदरों पर इख्तियार है वो कहाँ है? जिन्होंने जवाब दिया, इस जिन ने आपकी अताअत से इनकार कर दिया और वो आपसे बागी होकर समंदर की तह में छुप गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस जिन को पकड़ कर लाने का हुक्म दिया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम जिनों ने समंदर पर जाकर आवाज़ लगाई कि ए जिन, तू जिस बादशाह के डर से छुपा है इसका इंतकाल हो गया है, लिहाजा अब तू बाहर आ जा, क्योंकि अब तमाम जिन आज़ाद हो चुके हैं। जब समंदर के इस जिन ने इनकी आवाज़ सुनी तो वो जिन अपने साथियों के साथ समंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही इसे और इसके साथियों को गिरफ्तार करके हज़रत सुलेमान की खिदमत में पेश कर दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखकर जिन थर थर काँपने लगे और इस जिन ने आपकी अताअत कबूल कर ली। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने समंदरी जिन से कहा कि मैं एक जजीरे पर गया था तो मैंने वहाँ घोड़ों की एक अजीब व गरीब नस्ल देखी जिसके बाजुओं की जगह पर थे और वो उड़ते हैं। समंदरी जिनों ने कहा, हमें मालूम है कि वो घोड़े कहाँ छुपे हुए हैं। लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इन्हें इस घोड़ों को लाने का हुक्म दिया। जब वो घोड़े एक चश्मे से पानी पी रहे थे तो इन जिनों ने अपनी तदबीर से इन घोड़ों को पकड़ लिया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया। ये घोड़े नहायत ही उम्दा नस्ल के थे जिनका नाम जियाद था। लफ्ज़ जियाद जीत की जमा है जिसके मायने तेज़ रफ्तार होता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास एक अजीम शान लश्कर था जिसमें इंसान, जिन्नात, जानवर और परिंदों के अलग अलग दस्ते होते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने लश्कर में इन आला नस्ल के तेज़ रफ्तार घोड़ों के लिए एक अलग दस्ता बना लिया
جو جنگوں اور فتوحات میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر میں سب سے اہم رول ادا کرتے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج کی طاقت بن گئے۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کو دیکھ رہے تھے اور ان کے بالوں اور پیشانی پر پیار سے ہاتھ پھیر رہے تھے۔ آپ ان گھوڑوں کی دیکھ بھال میں اس طرح مشغول ہو گئے کہ سورج ڈوب گیا اور عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ چنانچہ جب آپ کی نظر اٹھی تو وہ گھوڑے نگاہ سے اوجھل ہو چکے تھے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو خبردار کیا کہ اے سلیمان، تم دنیا کی محبت میں اتنے مشغول اور گرفتار ہو گئے کہ نماز عصر بھی ادا نہ کر سکے۔ اللہ تعالیٰ کو تمہاری یہ مشغولیت پسند نہیں آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے گڑ گڑا کر اللہ کے دربار میں توبہ کی اور استغفار کیا اور پھر سجدے میں گر کر دیر تک روتے رہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، میرے رب کی عبادت سے مجھے اس چیز نے غافل کر دیا۔ میں ایسی چیز ہی نہیں رکھوں گا جس سے میں اللہ کی عبادت سے غافل ہو جاؤں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اتنا دکھ ہوا کہ آپ نے ان گھوڑوں کو پیش کرنے کا حکم دیا اور پھر ان کے پروں کو کٹوا دیا گیا۔ ان اعلیٰ نسل جیاد گھوڑوں کے پروں کو کاٹ دیا گیا اور پھر آج تک ان کے پر پھر دوبارہ نہ نکلے۔ اس کے بعد دوبارہ کبھی اس دنیا میں اڑنے والے گھوڑے نہیں دیکھے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی اور انہیں ان گھوڑوں کے بدلے ہوا پر اختیار دے دیا گیا۔ یہ ہوا ان گھوڑوں سے زیادہ تیز تھی جو آپ علیہ السلام کے لیے مسخر کر دی گئی، جس سے حضرت سلیمان علیہ السلام ایک مہینے کا سفر ایک دن میں طے کر لیا کرتے تھے۔ قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر کچھ یوں آیا ہے کہ اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، وہ کیسا اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ جب اس کے سامنے شام کے وقت تیز رفتار گھوڑے حاضر کیے گئے تو اس نے کہا، میں نے مال کی محبت میں یاد الہی عزیز سمجھا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ۔ پھر انہوں نے ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ بعض لوگ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ان گھوڑوں کو ایک عام عربی گھوڑوں ہی کی نسل قرار دیتے ہیں اور اڑنے والے گھوڑوں کو محض قصے کہانیوں اور داستانوں کی باتیں مانتے ہیں، جبکہ احادیث میں اس بات کے واضح دلائل ملتے ہیں کہ جیسا کہ روایتوں میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبوک یا خیبر کے سفر سے واپس آئے تو گھر پر تشریف فرما تھے۔ جب تیز ہوا کے جھونکے سے گھر کے کونے کا پردہ ہٹ گیا تو وہاں سید عائشہ کے کھیلنے کی گڑیا رکھی ہوئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ان پر پڑ گئی۔ دریافت کیا، یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا، یہ میری گڑیا ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کے بیچ ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے دو پر بھی کپڑے کے لگے ہوئے ہیں۔ پوچھا، یہ کیا ہے؟ کہا، گھوڑا۔ فرمایا، اور ان کے اوپر دونوں طرف کپڑے کے کیا بنے ہوئے ہیں؟ کہا، یہ دونوں ان کے پر ہیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پردار گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ کے آخری دانت دکھائی دینے لگے۔ اس روایت سے یہ بات صاف ظاہر ہو جاتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گھوڑا کوئی عام گھوڑا نہیں تھا، بلکہ ان کے حقیقی پر تھے، اور اس بات سے عرب لوگ واقف تھے۔ روایتوں کے مطابق جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان گھوڑوں کے پر کاٹ دیے تو پھر کبھی ان کے پر نہیں آئے، جبکہ ان کی نسل برقرار رہی۔ امام علی مقام حسین ابن علی کا گھوڑا ذوالجناح بھی انہی گھوڑوں کی نسل سے تعلق رکھتا تھا، اور ذوالجناح کا شجرہ نسب حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑوں سے جا ملتا ہے۔